दोस्तों आदाब, मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आदाब कबूल कीजिए। इस्लाम उर्दू के तहत हम पढ़ रहे हैं मस्जिद दबीर और आज हम पढ़ेंगे 20वां बंद। जल्दी से हम मतन पे आते हैं। बीनी के तो मजमू पे ये दावा है यकीनी, इस नज़म के चेहरे की वो हो जाएगा बीनी, और मंजूर नगरे जो हुई अर्श नशीनी, कि साया बीनी ने फकत जलवा गजीनी। दरकार इसी बीनी को मोहब्बत का असा है, ये राह तो ईमान से भी बारीक सवा है। बीनी के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, नाक के लिए इस्तेमाल करते हैं, देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अर्श नशीनी हुआ आसमान पे बैठना, और गजीनी लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जलवा गजीनी, दिलचस्पी का जो है एक जलवा है। बंद नंबर 20 है हमारे सामने। इसमें भी शायर ने हीरो के नाक की तारीफ की है। शायर कहता है कि बीनी को तो मजमून पे ये दावा है यकीनी, कि बीनी के मजमून पर शायर कहता है कि जो हीरो की नाक है वो इतनी खूबसूरत है, और उसकी तारीफ इस तरीके से शायर करता है कि मेरा ये इरादा है, यकीनन मेरा ये इरादा है कि ये इस कलाम के हद्दो हाल की आबरू होगी, कि मेरे जो कलाम है जो मैं लिख रहा हूं ये उसकी आबरू है। चूंकि अर्श नशीनी नजर को पसंद था, कि आसमान पे बैठना जो था मंजूर था, नगा जो हुई ये मंजूर था कि नगा जो हुई अर्श नशीनी, कि नगा नजरें जो थी वो आसमान पर जाकर बैठ गईं, उनको आसमान पसंद आ गया। इसलिए महज नूर ने ही ये देखने के अक्स को दिलचस्प बनाया, कि साया बीनी ने फकत जलवा गजीनी, कि ये जो साया बीनी था कि ये इसको यही मंजूर था कि ये नजरों में ही ऐसा देखने की ताकत थी कि वो इसको देख सकती थी। दरकार इसी बीनी की मोहब्बत का असा है, दरअसल मुझे सहारा इसी नाक की मोहब्बत का है, वरना जिस रास्ते पर मैंने कदम रखा है वो ईमान के रास्ते से भी बढ़कर है। यानी मुश्किल और नाजुक काम में मैंने हाथ में लिया है, कि मैंने मुश्किल हाथ में लिया है कि मैं हजरत अब्बास जैसी हसीन और जमील शख्सियत के हद्दो हाल खींचने की कोशिश करता हूं। ये कोई आसान काम नहीं है, ये नहायत मुश्किल काम है। अब हम चलते हैं बंद नंबर 21 पे। बीनी को कहूं शम्मा तो लो इसकी कहां है, पुरनूर बहूं पर मुझे शोले का गुमा है। वो शोले अदराक शम्मा ये हैरत का मका है, हाँ जुल्फों के कोचों से हुआ तुंद रवा है। समझोरों भुएं बस के हवा का जो गुजर है, ये शम्मा की लो गाह इधर गाह उधर है। अब देखिए बीनी आप जानते हैं कि नाक के लिए इस्तेमाल हुआ है। शायर कहता है कि अगर मैं ये कहूं कि बीनी जो है हज़रत अब्बास का नाक जो है वो शम्मा की तरह है, शम्मा की तरह रोशन दे रहा है, शोले लपक रहे हैं, तो शम्मा में इतनी रोशनी कहाँ होती है। इस्तफाम में लगाया है कि शम्मा में इतनी रोशनी तो नहीं है। पुरनूर भुओं पर मुझे शोले का गुमा है, और जो उनकी भुएं हैं हज़रत अब्बास की पुरनूर हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से वहां से शोले लपक रहे हूं, वो भुएं इतनी चमकदार हैं। और कहते हैं कि दो शोले अदराक के शमा ये हैरत का मकां है, हाँ जुल्फों के कोचों से हुआ तुंद रवा है, कि वो जो शोला ये अदराक के मेरी जो शम्मा है, मेरी सोच की जो शम्मा है वो शोला को देख रही है, और ये एक हैरत का मकां है कि वो हैरत में है कि जो भुएं हैं वो शोले जैसी लग रही हैं। हाँ जुल्फों के कोचों से हुआ तुंद रवा है, लेकिन इतना है कि जुल्फों के जो है तेजी से जो है वो सफेदी नजर आ रही है, जुल्फों में जो है तेजी जो है सफेदी नजर आ रही है। और आगे कहते हैं कि समझो न भुएं बस के हवा का जो गुजर है, ये शम्मा की लो गाह इधर गाह उधर है। लेकिन आप इतना कर लें कि बस इन्हें भुएं मत समझें, ये मान लेना चाहिए कि ये हवा की वजह से चला कि ये लो कभी इधर हो रही है और कभी उधर हो रही है। गोया चेहरे को इस तरीके से यहाँ दबीर ने बयान करने की कोशिश की है।
اور جو آپ دیکھ لیں تیسرے مصرے کو پھر سے دیکھ لیں کہ 2 شعلے ادراک شمع، یہ حیرت کا مقام ہے کہ اس میں سب سے انوکھی بات یہ ہے، سب سے نرالی بات یہ ہے کہ ایک چراغ ہے اور شعلے 2، یعنی ناک ایک ہے اور چراغ 2 ہیں، دونوں طرف وہ چراغ جو ہیں روشن ہیں اور چمک رہے ہیں۔ 22واں دیکھ لیجیے جی، گر آنکھ کو نرگس کو ہوں ہے عین حقارت، نرگس میں نہ پلخیں ہیں نہ پتلی نہ بصارت، چہرے پہ مائے عید کی ہے بھیجا ہے اشارت، وہ عید کا مجدہ ہے یہ حیدر کی بشارت، ابرو کے مائے نو میں نہ جنبش نہ زو ہے، ایک شب وہ مائے نو ہے، ہر شب مائے نو ہے۔ کہ اگر میں حضرت عباس کی آنکھوں کو نرگس کو ہوں، نرگس کا پھول کو ہوں، تو یہ بھی کوئی ٹھیک حقارت کی بات ہے، یہ کوئی محبت کی بات نہیں ہے، کیونکہ نرگس میں تو نور ہی نہیں ہے، اور نرگس کا پھول آپ جانتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جو بند آنکھ کی مانند ہوتا ہے، بے نور آنکھ کی مانند ہوتا ہے۔ علامہ اقبال کا مشہور زمانہ شعر ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، تو یہ پھول نرگس کا پھول وہاں استعمال ہوا ہے۔ نرگس میں نہ پلخیں ہیں نہ پتلی نہ بصارت، اور دوسرے میں مصرے میں کہتے ہیں کہ نرگس کے پھول میں تو نہ پلخیں ہیں نہ پتلی ہے نہ بصارت، گویا دیکھنے والی جو بھی طاقتیں ہیں، جو بھی ذرائع ہیں، وہ اس میں نہیں ہیں، تو لہٰذا میں حضرت عباس کی آنکھوں کو نرگس سے تشبیہ نہیں دے سکتا۔ چہرے پہ مائے عید کی بھیجا ہے اشارت، چہرے سے یہ لگ رہا ہے کہ مائے عید کی جو اشارت نظر آ رہی ہے، کیونکہ مائے عید یعنی عید کا چاند جو ہے وہ خوشی لے کے آتا ہے، وہ عید کا مجدہ ہے یہ حیدر کی بشارت، اور مائے عید جو ہے، عید کا چاند جو ہے وہ تو عید کی خوشخبری لاتا ہے، اور یہ حیدر یعنی حضرت علی کی بشارت لا رہے ہیں حضرت عباس۔ اور ٹیپ کے شعر میں دیکھیے گا کہ ابرو کے مائے نو میں نہ جنبش ہے نہ زو ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ابرو کے جو مائے نو کے جو ابرو ہیں ان میں تو نہ حرکت ہے اور نہ روشنی ہے، نئے چاند کے جو ابرو ہیں ان میں نہ حرکت ہے اور نہ ہی ہلال کے چاند میں روشنی ہے، کیونکہ وہ بالکل پتلا سا ہوتا ہے، وہ تو روشنی نہیں دے سکتا، تھوڑی دیر کے لیے شام کو آتا ہے اور پھر اس کے بعد چھپ جاتا ہے۔ ایک شب وہ مائے نو ہے، یہ ہر شب مائے نو ہے، کہ وہ جو نیا چاند ہے، عید کا چاند ہے، وہ تو ایک شب کے لیے نیا ہے، ایک شب کے لیے تازہ ہے، اور جو حضرت عباس ہیں، حضرت عباس علیہ السلام ہیں، یہ تو ہر رات جو ہے یہ نئے چاند کی طرح ہیں، اور ان کا چاند سے مقابلہ نہیں ہو سکتا۔ گویا یہاں بھی حضرت عباس کی خوبصورتی کو شاعر نے نہایت فنی طریقے سے مختلف استعاروں کے ساتھ، مختلف تشبیہات کے ساتھ، بڑے فنی مہارت کے ساتھ ہمارے سامنے پیش کیا ہے، اور یہ اس وقت ہمارے سامنے ابھی تک جو ہیں 22 بند جو ہیں ہم نے پڑھ لیے ہیں، اور اب ہم 23واں بند جو ہے وہ الگ سے جو ویڈیو میں پڑھیں گے۔ آپ پلیز اس کو شیئر کرتے رہیے، اور آپ ضرور اپنے کمنٹ کیجیے گا اور لائک کیجیے گا، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ اس سے استفادہ اٹھا رہے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔